अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उसामा तंदूर वाला व्लॉग। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। और आप जो मौसम देख रहे हैं, ये बारिश के बाद का मौसम है। ये माहौल होता है हमारे रोड का, हर जगह पानी खड़ी रहती है। और ये हम जावेद फार्मेसी के बिल्कुल सामने हैं। ये फार्मेसी आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। यहाँ ऊपर भी काम शुरू है, हॉस्पिटल के ऊपर। और ये हमारा नहर है, काटलांग नहर, छोटा वाला। इसका पानी भी बहुत मट्टी वाली पानी बन गई है, गंदी हो चुकी है। और ये जो है ना, ये चैंची वाला चौक है, डॉक्टर निसार चैंची वाला चौक। ये चौक के बाद मैं जा रहा था पैदल, तो हमारा एक पड़ोसी है, गली का पड़ोसी है साकिब, वो जा रहा था अड्डे पे, तो मुझे भी साथ उठा लेके आ जाओ। वहाँ तक साथ जाते, ये लोडर चलाते। फिर मैं अपने मार्केट में आया, फैज उस्ताद का इंतज़ार किया। आपको दिखा रहे थे कि इसका भी हमारे मार्केट में एक दुकान है, और माशाल्लाह से बहुत कारीगर है। एसीडीसी दोनों का सामान, सोलर पैन, बैटरी, एक्सरे, और भी वो मोटर, जो पानी वाली मोटर है, और वो एयर कूलर भी बनाते, खुद बेचते हैं। यार बहुत सी कामें करते हैं ये। और ये आप देख सकते हैं कितने चीज़ें पड़ी हुई है, ये रिपेयरिंग के लिए आई हुई है। और इसके बाद मैं चल रहा हूँ दुकान पे। दुकान पे चल के ही सलाम किया। सलाम के बाद मैंने जाना था बार्बर की दुकान पे। मैं वहाँ पे गया, तो आज का हमारा जो वीडियो है वो स्पेशली हमारे करीबी बार्बर के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं हमारा फर्स्ट लुक। अभी बिस्मिल्लाह किया है अमजद भाई ने। ये काम करता है, स्लो स्लो करते हैं, लेकिन काम अच्छा करते हैं यार। बहुत क्लियरिटी के साथ, सफाई के साथ काम करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये भी बाल काट रहे हैं। और अभी चाय आ गई है, और बच्चा लेके ना, तो इसने मुझे बोला कि 5 मिनट हमें दे दो चाय पी के ना। ये भी मुझे बोल रहा था कि लो पकौड़ा खाओ, तो मैंने बोला कि नहीं शुक्रिया, अभी नाश्ता किया हुआ है। तो फिर जब मैं आया, तो अभी इसने नाश्ता नहीं किया हुआ था, तो बस चाय ही पी। इनका वालिद था जो बैठा हुआ था इनके साथ। चाय पी, चाय पीने के बाद बिस्मिल्लाह फिर की, कैंची वाला काम शुरू किया। अभी कैंची कटिंग किया, और अभी आप देख सकते हैं इसकी कारीगरी को। मैंने से बोला कोई मसला तो नहीं होगा यार, ये मैं व्लॉग बना रहा हूँ, ब्लॉग बना रहा हूँ, तो वो कहने लगे नहीं कोई मसला नहीं, बनाओ। फिर पूछने लगा किस लिए वगैरह। मैंने भी बोला है हमारा एक यूट्यूब चैनल है, उस पर थोड़ा काम शुरू किया हुआ है, इंशाल्लाह से वो भी आगे जाएगा। फिर इसने प्लूरल उठाई, और वो ज्यादा जो बाल कटे हुए थे वो अक्सर मुंह पे लग जाते इधर उधर, तो वो इन्होंने जाल दी इससे। और अभी दाढ़ी का सेटिंग भी कर रहा है। दाढ़ी के सेटिंग के बाद आप देख सकते हैं, ये मैंने शॉट किस तरह लिए हुए, मुश्किल से लिए हुए, लेकिन बस क्या करें, अभी लेना पड़ेगा शॉट इस तरह से भी, जिस तरह मुमकिन हो। अब ये काम शुरू है, दाढ़ी का काम अभी शुरू है। मैं इससे बोलता हूँ कि मेरे दाढ़ी के जो बाल है ना, वो जो इधर उधर बिखरे हुए होते हैं, उसे काट लिया करे, और दाढ़ी को कुछ ना करे। ये अभी दूसरा वाला मशीन उठा लिया, जाली वाला। इससे जो छोटे बाल है इस यहाँ के ना, वो भी निकाल काटे जाते हैं, निकाल दिए जाते हैं। तो मैं भी उसे के साथ गपशप लगा रहा था, वो भी
اصل میں نا ہمارا پروگرام جانا تھا کراچی کا، تو بس اس لیے تھوڑا سا اور بھی ابھی انہوں نے کٹائی شروع کی ہوئی، ابھی چوری کا استعمال کر رہے ہیں سائڈوں پہ، یہ بس ماشاء اللہ سے لگے رہے اور ہم نے بھی صبر کا، بس باتوں باتوں میں کام بھی وہ کام کر رہے تھے اور ہم بات بھی کر رہے تھے، تو بس انہوں نے پھر صفائی وفائی کی، ابھی انہوں نے وہ ریبن جیسی چیز لگائی، ریبن کہتے ہیں پشتو میں، پتہ نہیں اردو میں بھی ریبن کہتے ہیں، انگلش میں بھی، اور نام ہمیں آتے نہیں، اور پیر پہ شل لگائی، پھر رگڑنا شروع کیا اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے یار میں نے اس کو بولا بھی کہ ہم کراچی جا رہے تو تھوڑا سا مساج وساج بھی کر لے، تو ایسے ہی پوچھا کہ کتنے کے کر لو گے، کہہ رہا تھا کہ اوروں کے لیے کچھ اور، آپ ہمارے پڑوسی آپ سے 500 لیں گے تو بس آپ سے 500 لینا پڑے گا یار، اپنا خرچہ ورچہ آتا ہے نا، 200 انہوں نے رعایت کی، 700 کے کرتے، لیکن میرا والا 500 لیا، تو اس کا بھی شکریہ بہت بہت، اور یار کام سلو کرتا ہے، یہ تو میں نے فاسٹ کیا ہوا ہے، لیکن بس ہم بھی مزے رہے تھے، ویڈیو بھی بنا رہے تھے یار، بالکل سپورٹ کر رہے تھے مجھے یار، یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ یار کام میں یہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے، میں کبھی کس طرح ہوتا تھا کبھی کس طرح، آپ مجھے دے سکتے ہیں کہ انہوں نے پورا ہی فیشل کروا رہے ہر جگہ پر، وہ ماتھے پہ، ناک کے اوپر، فیس پہ، گلے پہ، سب کو سبھی جگہ پر انہوں نے کی مار، ابھی صفائی کا ٹائم ہے، سو پانی کی وہ پوارا مارا منہ پہ پانی چھڑکا دیا نا صاف کرنے کے لیے، تو صاف صفائی ابھی شروع ہے، لیکن آپ نے نا سپورٹ کرنا ہے بھائی، سپورٹ تو لازمی کرنا ہے یار، ہیلپ بھی ہو جائے گی، سپورٹ اس طرح کا ہے کہ یار ہیلپ کرنا ہے نا، تو آپ ہیلپ کرتے رہیے، اوروں کو بھی اور ہمارے بھی، تو امجد بھائی ابھی لگے رہے اور لائک کرتے رہے، لائک بھی کرتے رہے ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب بھی کرتے رہے، تو ابھی آپ دیکھ سکتے کہ انہوں نے وہ خاص قسم کا کریم بھی لگایا، فارمولہ ہے اس کا، یار میں نے بتا بھی دیا، لیکن پوچھا بھی کہ یہ کیا کون سا فارمولہ ہے، لیکن انہوں نے بتایا کہ یار بس اسپیشل فارمولہ ہے، سپورٹ کرتے رہیے، چینل کو سبسکرائب کرے، اور ابھی یہ ہمارا فائنل لک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی، بسم اللہ سے آپ دیکھ سکتے بھائیو، سپورٹ کرتے رہیے، چینل کو سبسکرائب کرے، تھینک یو، اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔